वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को ऑपरेशन बुनियान मरसूस की फ्रंट लाइन्स का दौरा। पसरूर, छावनी, सियालकोट में ऑपरेशन में शरीक अफसरान और जवानों से मुलाकात। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में बहादुरी से लड़ने वाले अफसरान और जवानों को खराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, वफाकी वज़रा समेत आला सिविल और अस्करी क़यादत भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थी। जवानों से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि अफ़वाज पाकिस्तान ने चंद घंटों में दुश्मन की जाहरियत को खाक में मिला दिया। बहादुर अफ़वाज की दुश्मन की नापाक जाहरियत का फैसला कुन जवाब दिया। इस पूरी जंग की प्लानिंग आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने की। दुश्मन जो हमसे तादाद में कई गुना बड़ा है, वो घुमंड था, गरूर था। उस घुमंड और गरूर को अल्लाह ताला के फज़ल करम से आपने खाक में मिला दिया, उनके ठिकानों को बर्बाद किया। हम तैयार हैं अमन के लिए भी और जंग के लिए भी। चॉइस इज योर्स। अफ़वाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। भारतीय जाहरियत के नतीजे में जख्मी पाक फौज के 2 जवान जाम शहादत नोश कर गए। ISPR के मुताबिक सीनियर टेक्नीशियन अयाज और हवलदार मोहम्मद नवीद अस्पताल में जेर इलाज थे। पाक फौज के शहीद जवानों की तादाद 13 हो गई। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक शोधा की अजीम कुर्बानी उनकी जुर्रत, फर्ज शनासी और बेमिसाल हुब्बुल वतनी की लाजवाल मिसाल है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पूरी कौम के साथ मिलकर इन अजीम शोहदा को खराज अकीदत पेश करती है। अमरीका और कतर के दरमियान दिफाई समेत मुख्तलिफ शोबों में अरबों डॉलर्स के मुआहदों पर दस्तखत। सदर ट्रंप का दोहा पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल। एयरपोर्ट पर गुफ्तगू में सदर ट्रंप का कहना था कि मशरिक़ वुस्ता दौरे का मकसद इसराइल को साइडलाइन करना नहीं है। ये दौरा इसराइल के लिए भी अच्छा साबित होगा। रियाज में गल्फ समिट से भी खिताब। बोले कि अमरीका मशरिक़ वुस्ता में अमन का ख्वाहिशमंद है। एक नई शुरुआत के लिए शाम पर से तमाम पाबंदियाँ उठाई गईं। फजूल प्रॉक्सी वॉर का खात्मा। ईरान के साथ मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। गजा में अमन बहाल होना चाहिए। यरगमालियों की रिहाई गजा में अमन की बुनियादी शर्त है। अमरीकी सदर ने रियाज में शाम के उबूरी सदर अहमद अल शरा से भी मुलाकात की। शायद हम पाक भारत क़यादत को थोड़ा सा इकट्ठा कर सकते हैं। पाक भारत रहनुमा बाहर जाकर एक साथ अच्छा खाना खाएं। अमरीकी सदर का रियाज में तकरीब से खिताब। बोले कि दोनों एटमी ताकतों को तिजारती मराद की पेशकश की है। लड़ाई नहीं रोकेंगे तो तिजारत नहीं होगी। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का पाक भारत जंग बंदी का खैर मकदम। अमन के लिए अमरीकी सदर की कोशिशों को काबिल तारीफ करार दे दिया। गजा में जंग बंदी पर भी जोर। अमरीकी सदर ट्रंप के सीज फायर बयान पर भारतीय लीडर्स और सहाफ़ी सीख पा। भारतीय सियासतदान प्रकाश अम्बेड कहते हैं कि ट्रंप ने यकतरफा फैसला करके भारतीय कौमी सलामती को मजाक बना दिया। पवन खेड़ा बोले कि भारतीय खारजा पॉलिसी अब वाशिंगटन से चलाई जा रही है। पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के वसीतर मफाद में जंग बंदी पर इत्तेफाक किया। आलमी बरादरी भारतीय जाहरियत का नोटिस ले। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सेक्रेटरी जनरल UN एंटोनियो गुतेरेस से गुफ्तगू। मुल्की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत का हर कीमत पर दिफा के अज़्म का यादा। एंटोनियो गुतेरेस का जंग बंदी का खैर मकदम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से आज़रबाईजान के सफ़ीर की मुलाकात। हालिया कशीदगी के दौरान गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर सदर इल्हाम अलियव से इज़हार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म UAE के सदर का भी टेलीफोन पर राब्ता। शहबाज शरीफ ने हालिया बहरान कम करने के लिए UAE की सिफारती कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। भारत ने अब जाहरियत की तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पूरी कौम पाक फौज के साथ सीसा पिलाई दीवार की साबित होगी।
وزیر دفاع خواجہ آصف کی CMH سیالکوٹ میں گفتگو، زخمی فوجی جوانوں کی عیادت کی، بولے کہ بھارت پر حملے سے قبل سپاہ سالار نے نماز فجر کی امامت کروائی، یہ لمحات رقت آمیز تھے۔ ہمارے افواج پاکستان نے یہ جنگ لڑی اور ان کے شانہ بشانہ کھڑی رہی، میں پاکستان کے لیے اس سے بڑا تاریخی اور جو میں کہتی ہوں کہ مسرت بھرا لمحہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ پاک فوج اور قوم دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہیں، اپنے سے بڑے دشمن کو پاک فوج نے شکست دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فیصل آباد میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب، کہا کہ پاک فضائیہ نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا، ہماری فتح کی علامت یادگاروں کو ناعاقبت اندیشوں نے تباہ کیا، نوجوانوں سے کہتی ہوں اندھی نفرت کا شکار نہیں ہونا۔ چین پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کے حصول میں تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ چین کے نائب وزیر خارجہ سین ویڈون کی پاکستانی سفیر خلیل ہاشمی سے ملاقات میں گفتگو، پاکستان اور بھارت کے درمیان جامع اور دیرپا جنگ بندی کے حصول کا خیر مقدم اور حمایت کا اعلان۔ بھارتی حکومت کے اوچھے ہتھ کنڈے پاکستان کا ساتھ دینے پر ترک نیوز چینل TRT کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ بلاک کر دیا۔ بھارت بھر میں ترکیہ کی مصنوعات کے بائیکاٹ کا سلسلہ شروع، پاک بھارت جنگ کے دوران ترکیہ نے پاکستان کی بھرپور حمایت کی تھی۔ افواج پاکستان نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا، بھارت کے خلاف فتح کی خوشی میں شہر شہر ریلیاں، پاک فوج کو خراج تحسین پیش، مٹھائیاں تقسیم، لاہور میں اکبر چوک پر ریلی میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ اسٹیٹ بینک کو IMF کی جانب سے قرض کی دوسری قسط موصول ہو گئی۔ ترجمان اسٹیٹ بینک کے مطابق IMF سے قرض کی دوسری قسط کے 1 ارب 2 کروڑ 30 لاکھ ڈالر موصول ہوئے ہیں۔ IMF سے بجٹ سازی پر آن لائن مذاکرات کچھ دیر میں متوقع۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی، ملکی سطح پر بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی متوقع۔ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات 8 روپے فی لیٹر تک سستی ہونے کا امکان۔ ججز تبادلہ کیس کی سماعت کل تک صبح 9:30 بجے تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے وکیل منیر ملک اپنے دلائل جاری رکھیں گے۔ سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال کا منیر ملک سے مکالمہ۔ ملٹری کورٹ سے سزاؤں کے خلاف درخواستیں خارج، پشاور ہائی کورٹ نے ملزمان کو سزائیں درست قرار دے دی۔ جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ اور جسٹس فضل سبحان پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے ملزمان کو ملٹری کورٹ کی جانب سے دی گئی سزاؤں کو درست قرار دے دیا۔ ایام حج سے قبل غلاف کعبہ کو زمین سے 3 میٹر اونچا کر دیا گیا۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے مطابق غلاف کعبہ 15 ذی الحج تک زمین سے 3 میٹر اوپر رہے گا۔ مقصد حج کے ایام میں غلاف کعبہ کو کسی بھی قسم کے نقصان سے محفوظ رکھنا ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان سیریز کی تاریخوں میں تبدیلی، دونوں ممالک کے درمیان 5 T20 میچز کی سیریز 27 مئی سے 5 جون تک ہونے کا امکان، فائنل 25 مئی کو متوقع۔ ابتدائی 2 میچز فیصل آباد میں ہوں گے۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے بقیہ میچز کی تیاریاں، جیمز وینس، لیو ووڈ، سکندر رضا سمیت کئی غیر ملکی کھلاڑیوں کی پاکستان آنے کی تصدیق۔ لیگ کا دوبارہ آغاز 17 مئی سے ہوگا۔
اور فن و ادب کا روشن ستارہ معروف فنکار و مزاح نگار فاروق قیصر المعروف انکل سرگرم کو دنیا سے رخصت ہوئے 4 برس بیت گئے۔ فنی خدمات کے اعتراف میں فاروق قیصر کو صدارتی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔